बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 17 फरवरी 2021 रोज़ बुध। सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बर वक्त आगाह रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इन्फो टीवी चैनल आपके लिए लेकर आता है ऑथेंटिक खबरें, तो उस घंटी के निशान को दबाइए ताकि आप तक बर वक्त नोटिफिकेशंस पहुँचे। तो आज का न्यूज़ बुलेटिन बहुत अहम होगा। इसमें बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी जो आप जानना चाहते हैं या आपके लिए जानना ज़रूरी है। तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। हम शुरू करेंगे अपनी शाम की पहली खबर के साथ। खमीस मशीद को हौथियों के एक और निशाना बनाने की कोशिश को नाकाम बना दिया गया। इत्तेहादी अफवाज ने सऊदी अरब के जनूबी शहर खमीस मशीद को निशाना बनाने की हौथी कोशिश नाकाम बना दी। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक सऊदी फजाइया ने आज बुध को अलग सुबह हौथियों का बारूदी ड्रोन फिजा में नकारा कर दिया। इत्तेहादी अफवाज ने कहा कि हौथियों की जानिब से मुनज़्ज़म और जानबूझकर सरकारी तनसीबात, प्राइवेट प्रॉपर्टी और शहरी आबादी को निशाना बनाने की कोशिश करना जंगी जराइम के ज़ुमरे में आता है। एक बड़ी अपडेट, मक्का मुकर्रमा में कोरोना वैक्सीन सेंटर का इफ्तिताह कर दिया गया। मक्का मुकर्रमा में कोरोना वैक्सीन सेंटर का इफ्तिताह हो गया, जहां गैर मुल्कियों और शहरियों को पहला इंजेक्शन लगाना शुरू कर दिया गया। सबक वेबसाइट के मुताबिक मक्का मुकर्रमा महकमा सेहत के सरबराह डॉक्टर वाइल मतीन ने कहा कि सेहती एप्लीकेशन में रजिस्टर्ड शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को वैक्सीन लगाई जा रही है। इफ्तिताह के बाद फौरी तौर पर 100 अफराद को वैक्सीन लगाई गई है, जबकि आने वाले वक्त में मरकज़ अपनी पूरी गुंजाइश से काम करना शुरू कर देगा। मरकज़ में एक दिन में 2000 अफराद को वैक्सीन दी जा सकती है। इस वक्त 62 काउंटर काम कर रहे हैं, जबकि आइंदा दिनों में इनकी तादाद 120 हो जाएगी। उन्होंने कहा कि मंसूबे के मुताबिक मक्का मुकर्रमा शहर में कोरोना वैक्सीन 4 मराकज़ होंगे जिन पर काम चल रहा है। इस वक्त किंग अब्दुल्ला मेडिकल सिटी में दूसरा मरकज़ खोला जा रहा है, जिसका इफ्तिताह आने वाले चंद दिन में हो जाएगा। उन्होंने शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को हदायत की है कि कोरोना वैक्सीन लगाने के लिए ज़रूरी है कि सेहती एप्लीकेशन में रजिस्ट्रेशन की जाए। मदीना मुनव्वरा में गैर मुल्की वर्कर्स के लिए मॉडल रहायशी मरकज़। सऊदी अरब में गवर्नर शहजादा फैसल बिन सलमान ने मदीना मुनव्वरा में गैर मुल्की वर्कर्स की रहाइश के पहले मिसाली मंसूबे का इफ्तिताह किया है। रहायशी मरकज़ 40,000 मुरबा मीटर के रकबे पर तैयार किया गया है। तमाम ज़रूरी सहूलतों से आरास्ता किया गया है। यहाँ 3000 वर्कर्स की रहाइश की गुंजाइश है। अखबार 24 के मुताबिक फैसल बिन सलमान ने इफ्तिताही तकरीब से बात करते हुए कहा कि नया मंसूबा गैर मुल्की वर्कर्स की रहाइश के लिए फौरी हल के तौर पर मुकम्मल किया गया है। उन्होंने कहा कि इसकी तजवीज़ मदीना मुनव्वरा गवर्नरेट की कमेटी ने गैर मुल्की वर्कर्स की रहाइश के मसाइल हल करने के लिए दी थी। याद रहे कि मदीना मुनव्वरा रीजन में हयल ओन और हयल हजरा में गैर मुल्की वर्कर्स की रहाइश के लिए कई रहायशी मंसूबे मुकम्मल किए गए हैं। मदीना मुनव्वरा म्यूनसिपलिटी ने आज हजरा शाहराह पर एक और रहायशी मंसूबे का ठेका दिया है, जो 2.5 लाख मुरबा मीटर से ज़्यादा रकबे पर है, जहां 15,000 गैर मुल्की वर्कर्स को रहाइश दी जाएगी। इसके अलावा यम्बो रॉयल कमीशन की निगरानी में एक और मिसाली रहायशी मरकज़ गैर मुल्की वर्कर्स के लिए बनाया गया है, जहां 5000 कारकुनों को रहाइश दी गई है। कुवैत में कोरोना की सूरत हाल संगीन हो गई। कुवैत अपनी इंटरनेशनल फ़्लाइट्स को ओपन ही करने वाला था कि कुवैती वज़ीर सेहत डॉक्टर बासिल अल-सबा ने कहा कि मुल्क में कोरोना वबा की सूरत हाल संगीन है। कुवैत के अखबार अल-कबस के मुताबिक वज़ीर सेहत ने पार्लियामेंट में बयान देते हुए कहा कि इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि मेरे फैसलों में ठहराव नहीं। चैलेंज करता हूँ कि कोई भी शख्स मेरे किसी एक नामुनासिब फैसले की निशानदही करके बताए। कुवैत के वज़ीर सेहत ने इक़्तिसादी सरगर्मियों पर बात करते हुए कहा कि पाबंदी और उनके मनफी असरात का हवाला देते हुए कहा कि कारोबार हमने नहीं बल्कि आलमी इदारा जो सेहत है उसने बंद कराए हैं। डॉक्टर बासिल अल-सबा का कहना था कि बदलते हुए कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए हुकूमत कर्फ्यू बल्कि मुकम्मल लॉकडाउन पर भी मजबूर हो सकती है। इत्तेहाद एयर के पायलट और केबिन क्रू कोरोना वैक्सीन लगवा कर ड्यूटी पर हैं। इत्तेहाद एयरवेज अपने पायलट्स और केबिन क्रूज के साथ परवाजें चला रही हैं, जिन्हें कोरोना वायरस से बचाव की वैक्सीन लगाई जा चुकी है। अबू धाबी की सरकारी कैरियर इत्तेहाद एयरवेज की जानब से ये बात बुध को जारी शुदा बयान में कही गई। रॉयटर्स न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक इत्तेहाद एयरलाइन ने अपने तमाम मुलाजमीन के लिए चाइना नेशनल फार्मास्यूटिकल ग्रुप साइनोफार्म की तैयार करदा कोरोना की वैक्सीन फ्राहम की है। एयरलाइन के चीफ एग्जीक्यूटिव टोनी डगलस ने अपने एक बयान में कहा कि हमने फौरी तौर पर अपने तमाम मुलाजमीन के लिए उसकी वैक्सीन की दस्तयाबी यकीनी बनाई है, ताकि ना सिर्फ वो कोरोना से पाक रह सकें बल्कि मुसाफिरों को भी जो है पुरसकून और एतमाद रहने का एहसास दिला सकें। इसके अलावा ऐसे मुसाफिर जब आइंदा हमारे साथ सफ़र करें तो उन्हें इस हवाले से तहफ़्फ़ुज़ का यकीन हो।
انہوں نے کہا کہ جو ویکسین انہیں ملی ہے وہ متحدہ عرب امارات کے تمام شہریوں اور رہائشیوں کے لیے بھی مفت دستیاب ہے۔ فوری طور پر یہ واضح نہیں ہو سکا کہ کتنے کیبن کرو اور پائلٹ کو ویکسین دی گئی ہے، تاہم ایئر لائن کا کہنا ہے کہ اس کی 75% سے زیادہ جو افرادی قوت ہے اس کو ویکسین کی کم از کم پہلی خوراک دی جا چکی ہے۔ ایمریٹس ایئر لائن نے بھی اپنے عملے کو سائنو ویکسین کے ساتھ ساتھ فائزر کی تیار کردہ ویکسین بائیو ٹیک فراہم کرنے کی پیشکش کی ہے۔ کچھ بڑھتے ہیں سعودی عرب کے بدلتے حالات آپ کے سوالات جوابات کی طرف۔ روح پر گئے ہوئے کب دوبارہ سعودی عرب آ سکتے ہیں؟ کورونا کی وائرس کی وجہ سے سعودی عرب میں ہی نہیں بلکہ دنیا کے بیشتر ممالک میں احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے کورونا کی جو دوسری نئی شکل سامنے آئی ہے، انٹرنیشنل فلائٹس پر پابندیاں عائد کی گئی ہیں، جس کا مقصد لوگوں کو اس مرض سے محفوظ رکھنا ہے۔ کورونا سے بچاؤ کے لیے سب سے اہم سماجی فاصلے کے اصول پر عمل کرنا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ تمام ممالک نے اس بیماری سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے ویزوں کا اجرا بھی روک دیا تھا۔ تاہم جیسے جیسے اس مرض پر قابو پایا گیا، پابندیاں بھی اٹھائے جانے لگیں۔ سعودی عرب میں بھی کورونا کیسز میں نمایاں کمی کے بعد پابندیاں رفتہ رفتہ ختم ہو رہی ہیں۔ بین الاقوامی سفر پر ون وے جو ہے پابندی لگائی گئی ہے، وہ بھی صرف 20 ملکوں پر۔ بیرون ملک سے عمرہ زائرین کی آمد بھی محدود سطح پر جاری تھی۔ انفو ٹی وی کے سامعین کی جانب سے مختلف سوالات ارسال کیے جاتے ہیں اور جس میں سے بیشتر سوالات انٹرنیشنل فلائٹس کے متعلق ہوتے ہیں۔ انٹرنیشنل فلائٹس کے متعلق ابھی سرکاری سطح پر کوئی بھی اعلان نہیں کیا گیا۔ جیسے ہی اس کے بارے میں اعلان کیا جائے گا، انفو ٹی وی چینل میں شائع کیا جائے گا۔ ملک بلال نے سوال کیا ہے کہ سعودی عرب میں حروب کتنے عرصے کے لیے لگایا جاتا ہے، 5 سال یا تاحیات؟ سعودی عرب میں محنت قوانین کے تحت ایسے غیر ملکی کارکن جو اپنے کفیل کے پاس کام کرنے کے بجائے ان سے بھاگ کر دوسری جگہ کام کرتے ہیں، ان پر جو ہے حروب یعنی فرار کی رپورٹ درج کرائی جاتی ہے۔ 15 دن کے اندر اندر کفیل اسے کینسل کرا سکتا ہے۔ اگر اسے زیادہ ٹائم ہو جاتا ہے تو اس کو جو ہے لیبر کورٹ میں کیس کر کے ثابت کرنا پڑتا ہے، پھر ہی ختم ہوتا ہے۔ حروب کے کیس میں ڈیپورٹ ہونے پر بلیک لسٹ ہونے کی مدت پر مختلف ہوتی ہے، تاہم یہ بہت کم کیسز میں ہوتا ہے۔ عام طور پر 5 سے 10 سال کے لیے بلیک لسٹ کیا جاتا ہے اور بلیک لسٹ ہوتے وقت آپ کو آپ کی مدت بتا دی جاتی ہے۔ جمیل قریشی نے سوال پوچھا ہے کہ میرا اقامہ 1 سال کے لیے سسٹم میں تجدید ہو گیا، ابشر میں چیک کیا اس کی تاریخ بھی بڑھ گئی ہے۔ معلوم یہ کرنا ہے کہ اقامہ کارڈ کی مدت ختم ہو گئی ہے، کیا میں جوازات کے باہر لگی مشین سے نیا کارڈ پرنٹ کرا سکتا ہوں؟ کیا نسخے کی تبدیلی کیے بغیر میں پاکستان سفر کر سکتا ہوں؟ سعودی عرب میں غیر ملکی کارکنوں کا اقامہ کارڈ 5 سال کے لیے بنایا جاتا ہے، جبکہ اس کی تجدید سسٹم میں ہر سال کیا جانا ضروری ہے۔ سسٹم میں تجدید اسی وقت ہوتی ہے جب اقامہ کی فیس ادا کی جائے۔ آپ کا کہنا ہے کہ سسٹم میں آپ کے اقامہ کی تجدید ہو گئی ہے اور ابشر پر بھی نئی تاریخ آ گئی ہے، آپ کے اقامہ کارڈ کی مدت ختم ہو چکی ہے، تو اس بارے میں یاد رہے کہ غیر ملکی کارکن اپنے اقامے یا اس سے منسلک دیگر معاملات کے لیے خود جوازات سے رجوع نہیں کر سکتے۔ اقامہ کارڈ پرنٹ کرانا کفیل یا اسپانسر کی ذمہ داری ہے۔ کفیل یا کمپنی کا مقرر کردہ نمائندہ ہی جوازات کے دفتر سے اقامہ کارڈ حاصل کرنے کا مجاز ہے۔ جہاں تک آپ نے پوچھا ہے اقامہ کارڈ کے بغیر آپ چھٹی جا سکتے ہیں یا نہیں، اس حوالے سے جوازات کے قانون کے مطابق سعودی عرب سے باہر جاتے وقت آپ کا اقامہ کارڈ آپ کے کفیل کے پاس ہونا چاہیے۔ سفر کرنے کے لیے پاسپورٹ اور خروج عہدہ کا ہونا ضروری ہے، جبکہ سسٹم میں آپ کے اقامے کا ریکارڈ امیگریشن والوں کے پاس ہے، اس لیے اقامہ کارڈ ہونے یا نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مزید خبروں کی طرف بڑھتے ہیں۔ جدہ کی حراج الصوارق مارکیٹ بند کر دی گئی۔ ایس او پیز اور سماجی فاصلے کی خلاف ورزی پر جدہ کی مشہور الصوارق مارکیٹ کو بند کر دیا گیا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق جدہ کے کمشنر شہزادہ مشعل بن ماجد نے حراج الصوارق کو بند کرنے کی ہدایت کی ہے۔ جدہ میونسپلٹی اور کورونا وائرس کے انسداد کے لیے قائم کمیٹی کے تفتیشی اہلکاروں نے مارکیٹ میں ایس او پیز کی سنگین خلاف ورزیوں کے علاوہ مارکیٹ میں کام کرنے والے غیر ملکی اور گاہکوں کی طرف سے سماجی فاصلہ نہ رکھنے پر الصوارق مارکیٹ، جسے حراج بھی کہا جاتا ہے، سستے اشیاء کا قدیم بازار ہے جہاں عام طور پر ٹھیلے لگا کر چیزیں بیچی جاتی ہیں۔ یہاں جمعہ اور ہفتہ کو کافی رش لگتا ہے، اس کو بند کر دیا گیا۔ مکہ اور مدینہ سمیت کئی علاقوں میں بدھ کو بارش کا امکان۔ سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز نے کہا ہے کہ بدھ کو سعودی عرب کے کئی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، کہیں درمیانے درجے اور کہیں موسلا دھار بارش ہوگی۔ اخبار 24 کے مطابق محکمہ موسمیات کے قومی مرکز کا کہنا ہے کہ بدھ کو تیز ہواؤں کے ساتھ حائل قسیم مکہ مکرمہ اور اس کے ساحلی مقامات سمیت کئی مقامات پر بارش کا امکان ہے۔ بارش کا سلسلہ ریاض اور مشرقی ریجن کے متعدد مقامات تک پھیل جائے گا۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔